अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरहाना सिद्दीकी और आप देख रहे हैं सबसे पहले पाकिस्तान न्यूज़ अलर्ट। अहम तरीन अपडेट्स के साथ हाजिर खिदमत हूँ। वीटा चौरंगी के करीब टैंकर ने एक मजदूर को कुचल दिया। मजलूम मजदूर जान की बाजी हार गया। गाड़ी नंबर JQ 3058 कराची कोरंगी ज़िला ट्रैफिक पुलिस की नाअहली साबित हो चुकी है। कोरंगी ट्रैफिक पुलिस की नाअहली के बाइस रोज़ाना की बुनियाद पर कई कीमती जानें ज़ाया हुई। पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी शहर कराची कोरंगी की ट्रैफिक पुलिस की नाअहली के बाइस शहर में ट्रैफिक जैम ट्रैफिक पुलिस की जानिब से कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया की सड़कों पर रोज़ाना की बुनियाद पर कई कीमती जानें खतरे में आ जाती हैं और ख़तरनाक साबित होती हैं। और अब शहर कायद की अहम खबरें। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ुर नईमुर रहमान ने गुलबर्ग टाउन के दफ्तर में रिटायर्ड मुलाजमीन और मुतवफ़ी मुलाजमीन के वर्सा में वाजिबात के 54 मुलाजमीन और उनके वर्सा में 61 लाख रुपए की चेक तकसीम किए। इस मौके पर टाउन चेयरमैन के अलावा डायरेक्टर पार्क नदीम हनीफ और दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा कि हमारी कोशिश है कि बल्दियाती उमूर की अंजाम दही के साथ रिटायर्ड मुलाजमीन को उनके वाजिबात जल्द से जल्द अदा किए जाएं। उन्होंने कहा कि चेयरमैन नुसरतुल्लाह और गुलबर्ग टाउन की पूरी टीम की कोशिशों का समर है कि आज हम यहाँ रिटायर्ड मुलाजमीन में चेक की तकसीम कर रहे हैं। हाफिज़ नईमुर रहमान ने शेड्यूल ऑफ इस्टेब्लिशमेंट को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि जो अफसरान यहाँ काम कर रहे हैं उन्हें हेड ऑफ डिपार्टमेंट बनाया जाए, आने वालों के लिए जगह फराहम की जाए। हम इस हवाले से कोर्ट भी जाएंगे और अफसरानों का साथ देंगे। उन्होंने मज़ीद कहा, नया बल्दियाती निज़ाम आने के बाद गुलबर्ग टाउन की सफाई सुथराई में बेहतरी आई है। नई टाउन इंतज़ामिया ने तकरीबन 60% सफाई के मामलात को क्लियर किया है। उन्होंने कहा कि गुलबर्ग टाउन में चेयरमैन, अफसरान और स्टाफ का एक अच्छा कोऑर्डिनेशन है। आगे जाकर हमारा रिश्ता मज़ीद मजबूत होगा। मतलब लोग और वो तमाम लोग जो यहाँ काम कर रहे हैं उनके साथ मिलकर टाउन को एक मिसाली टाउन बनाया जाएगा। चेयरमैन गुलबर्ग टाउन ने कहा कि जब हम आए तो मसाइल के अंबार लगे थे। हमने इलेक्शन से पहले भी कहा था जो अख्तियार होगा इससे बढ़कर काम करेंगे। अब एक टाउन नाजिम गुलबर्ग और UC आर्ट के मौजूदा चेयरमैन फारूक नेमतुल्लाह ने कहा कि गुलबर्ग टाउन एक ख़ानदान की तरह है और हम सब इसकी फैमिली। उन्होंने कहा कि हमने इन चेकों की तकसीम सीनियरिटी की बुनियाद पर की है और बाकी लोगों को भी जल्द से जल्द उनके वाजिबात अदा कर दिए जाएंगे। और बात करते हैं सेहत आमा की। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, मिनिस्ट्री ऑफ सेहत पाकिस्तान आपसे गुजारिश है कि बराए मेहरबानी हॉस्पिटल्स की एक्टिविटीज़ को भी मद्देनज़र रखें। यहाँ पर गरीब गुरबा अपने इलाज के लिए आते हैं, जो कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स, सरकारी हॉस्पिटल, सबका एक ही जैसा हाल है। आपको दिखा रहे हैं हम एक ऐसा ही वाक़या जो अल खिदमत हॉस्पिटल में पेश आया, जहां 2 मासूम कीमती जानें दुनिया में आँख खोलने से पहले ही अल्लाह को प्यारी हो गई। देखिए इनके साथ क्या बीती। कल रात को हम अपने पेशेंट को लेके आए थे यहाँ आप जागोला, तो बच्चा जो है वो एक्सपायर कल रात को हो गया था और इन लोगों ने जो है ना वो वापस भेज दिया था। आज सुबह से वो बच्ची एडमिट है और उसकी हालत बहुत ख़राब हो गई है। बच्चा एक्सपायर है और इन्होंने कुछ भी मतलब नहीं किया अभी तक। ऑपरेशन भी अभी हमने शोर मचाया तो उसको केस लेके गए और उसकी तबीयत इंतहाई ज़्यादा ख़तरनाक है और बच्चा एक्सपायर हो चुका है। आज डेट क्या है? 10 दिसंबर है। ठीक है, ये अल खिदमत हॉस्पिटल है। ये यहाँ की नाहिली आप देखें, कल से बच्चा एक्सपायर है और यहाँ पर कोई देखने वाला, कोई पुरसाने हाल नहीं है। मैं अपना केस यहाँ पर अपनी भांजी का लेकर आया हूँ। वो भांजी 9 बजे यहाँ पहुँच गई, मगरिब के टाइम यहाँ पहुँच गई थी। यहाँ पर कहा जाता है कि अल्ट्रासाउंड नहीं हो सकता, आप कहीं और प्राइवेट जगह से करा लें। प्राइवेट जगह के बाद हम लोग जब ज़ियाउद्दीन लेकर गए, ज़ियाउद्दीन में जब अल्ट्रासाउंड हुआ है, अल्ट्रासाउंड होने के बाद जब यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके थे 9 बजे उन्होंने कहा है कि जो है ना आपके 2 बेबी बिल्कुल ज़िंदा हैं और एक बेबी आपका एक्सपायर हो गया है। और यहाँ पर डॉक्टर ऑन कॉल आई हैं। डॉक्टर ऑन कॉल आने के अंदर यहाँ पर पहुँची 12 बजे, जबकि 15 मिनट का रास्ता था। उनको बोर्ड ऑफिस से यहाँ पर आना था और 15 मिनट के बजाय यहाँ पर 12:05 या 7 मिनट पर यहाँ पर पहुँची हैं और ऑपरेट करने के बाद उन्होंने बताया कि आपके 2 बेबी एक्सपायर हैं। और जबकि ऑपरेशन स्टार्ट करने से पहले इन्होंने हमें पेपर पे लिख कर दिया है
کہ جو ہے نا آپ کے 2 بیبی بالکل زندہ ہیں اور ایک بات بیبی کرتے آپ کا ہیں ایکسپائر ہے. شہر شہر کراچی کی تعمیر و ترقی میں ادارہ ترقیات کراچی نے کلیدی کردار ادا کیا ہے. اس مہم میں شہر کے مختلف مقامات پر ادارے کے بہترین انجینئرز ماہرین کی نگرانی میں ترقیاتی کام تیزی سے جاری. ان خیالات کا اظہار ڈائریکٹر جنرل ادارہ ترقیات کراچی کے ڈی جی نوید انور نے سرجانی ٹاؤن میں جاری ترقیاتی کاموں کے دورے کے دوران کیا. اس موقع پر ڈی جی کے ڈی اے کو چیف انجینئر کے ڈی اے طارق رفیق نے بریفنگ دی اور کہا کہ سرجانی ٹاؤن 4 کے چورنگی اللہ والی کے قریب میں 2.5 کلومیٹر ڈبل ٹریک روڈز کی تعمیر مقررہ مدت سے قبل مکمل کر لی جائے گی. سڑک کی تعمیر سے اسکیم 33 انڈسٹریل ایریاز کے تاجران کو سرجانی ٹاؤن میں واقع روڈز کی تعمیر اے ڈی پی فنڈز کے تحت کی جا رہی ہے جس پر 50 کروڑ روپے تک کی لاگت آئی ہے. ڈی جی کے ڈی اے نوید انور نے جاری ترقیاتی کاموں پر اطمینان کا اظہار کیا. اس موقع پر ان کے ہمراہ ایگزیکٹو انجینئر عباس علی خان اور دیگر افسران موجود تھے. اور بات کرتے ہیں ایم کیو ایم لندن کی سیاسی سرگرمیوں پر ایک حقیقت پر مبنی ایک کلپ. کینیڈا سے معروف صحافی انیس فاروقی نے تمام حقائق بیان کر دی ہے. اس اندرونی کہانی یا کانفرنس کو جھنجھلاہٹ اور چیخ و پکار واضح کر دی ہے. آئیے دیکھیں اس ویڈیو کلپ کو. نمائندے کھڑے کریں گے اور جب ہم نے لنڈن سیکریٹریٹ سے جو اطلاعات آ رہی ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 1.5 کروڑ فارم جمع ہو گئے اور آخری اطلاع آخری فون کال جو کارکنان سے بھائی نے کی اس میں انہوں نے کہا کہ صرف 16 لوگ 1.5 کروڑ 3 کروڑ کے شہروں سے صرف 16 لوگ 16 فارم آئے. وہ بھی پتہ نہیں کس نے اپنے بھانجے بھتیجے کو زور دلوا کے کروائے کیونکہ اس میں شناختی کارڈ بھی لگانا پڑے. 16 فارم آنے پہ بھائی ناراض ہو گئے ہیں, ٹیلی فون بند کر دیا ہے, کسی کی کال نہیں سن رہے ہیں, چیخ پکار کر رہے ہیں حسب عادت. تو اب ان کو پھر دوائیوں کی ضرورت ہے. افتخار چاچا دوائیاں ان کو دیجیے ٹائم پہ تاکہ وہ قوم کا دماغ خراب کر کے ہمیں دوائیاں کھانے پہ مجبور نہ کریں اور اس طرح کے الٹے سیدھے کلابادیاں فیصلے کبھی عمران خان تو کبھی کوئی تو کبھی کوئی, کیونکہ فوج کو انہوں نے گالیاں بھی دی ہیں اور سب برا بھلا کہتے ہیں. کرپٹ لوگوں کو, گندے لوگوں کو سب برا بھلا کہتے ہیں, لیکن کبھی بھی کسی نے کسی کی ماں بہن بہو بیٹی کو گالیاں نہیں دی ہوں گی جس طرح کے الطاف حسین نے دی ہیں. کل کی امریکہ کانفرنس کال میں ہم بھی موجود تھے اور انہوں نے جو لفظ ادا کیے, مجھے کہیں سے ریکارڈنگ مل جائے گی, میں سنا بھی دوں گا آپ کو. انہوں نے کہا تھا کہ انگریز کے کتے دھلانے والے, یہ نہلانے والے جو ہے مجھے آنے نہیں دیتے اور ان لوگوں کے خلاف ہم بغاوت کریں گے. یہ وہی ہیں نا سندھو دیش والے, یہ وہی ہیں نا بلوچ سرمچار والے, یہ وہی ہیں نریندر مودی سے پکار کرنے والے. تو یہ جو ہیلو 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 کی جو آتی ہے, آپ لوگ اس گل کو ایک قصے کو ایک بار مکا کیوں نہیں دیتے کہ یہ نہیں ہوگا. ہم سب نے اس کو بہت قریب سے دیکھ کے یہ فیصلہ کیا تھا کہ یہ انسان صحیح نہیں ہے, مطلب فزیکلی لٹرلی میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ کوئی مطلب برا کہنے والی بات نہیں ہے. یہ انسان صحیح نہیں ہے, درست نہیں ہے, ہی نیڈز سیریس میڈیکل. اور بات کرتے ہیں سندھ پولیس کے جان باز اہلکاروں کی. انصار بٹ کی اپنے سپاہیوں کے ساتھ ایک زبردست کارروائی. مومن آباد پولیس نے ایک بدنام زمانہ منشیات فروش آصف MAM ول محمد صدیق کو مسکتی محلہ فقیر کالونی سیکٹر 10 اورنگی ٹاؤن سے گرفتار کر لیا. گرفتار کرنے پر اس کے قبضے سے قیمتی منشیات, کرش اور ناجائز پسٹل گولیوں سمیت برآمد کر لی گئی. مومن آباد PS کی IR لسٹ میں ایک کیٹیگری میں بھی یہ نامزد کیا گیا تھا. ملزمان اور بازیابی کی تفصیلات یہ ہیں. آصف مامو محمد رف صدیق منشیات کے 23 تھیلے کرش دانہ بیگ جس میں کرش دانہ کے 60 ٹکڑوں کے وزن تقریباً 504 گرام ہے. کل کرش دانہ 1380 ٹکڑوں میں دستیاب ہوا. اس کی کل قیمت مارکیٹ میں 5,50,000 ہے. 9mm پسٹل جس میں 6 راؤنڈ موجود ہیں. پچھلا ریکارڈ بھی اس کا کافی مشتبہ ہے. تمام مقدمات مومن آباد پولیس میں درج ہیں. مذکورہ ملزم FIR نمبر 130/16 US 3/4 میں بھی بطور PO پایا گیا تھا. مومن آباد PS کا ایکٹ ہے. FIR نمبر اس وقت لگائی گئی ہے US 554/2023 555/2023 FIR نمبر اور 925 CNS US 23
1A مذکورہ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ اپڈیٹس آپ نے ملاحظہ کی۔ اب تک کے لیے فی الحال خبروں میں اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سب سے پہلے پاکستان نیوز الرٹ۔ اپنی میزبان فرزانہ صدیقی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔ سب سے پہلے پاکستان۔